मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, इस वीडियो में हम बात करेंगे इंग्लिश उस्मान के वॉल्यूम 126 के पार्ट 6 के बारे में। एपिसोड के आगाज़ में हम देखते हैं कि कारकुन कबीले के खेमे में ख़वातीन बच्चों के साथ मौजूद होती हैं और खान मलून खातून से कहता है, अम्मी जान आसपास के सरदारान भी आ रहे हैं। कोपरो सार, बेलिजिक और नगोल से भी खबर आई है। फिर अलाउद्दीन कहता है, उन सब ने एहतियाती तदबीर इख्तियार कर ली हैं। तो मलून खातून पूछती हैं, यानी शहर की क्या सूरत हाल है। इस पर खान कहता है, वहाँ भी तदबीर बढ़ा दी हैं। हमने कबाइल के आसपास सिपाही भेज दिए हैं। जबकि बेंगिया खातून और आयशा खातून बहुत ज्यादा अफसरदा होती हैं। कबीले के बाहर का मंजर काफी ज्यादा दर्दनाक होता है और पूरे का पूरा कबीला उजड़ा पड़ा होता है। लोग अपने प्यारों के मैयतों के पास बैठे होते हैं और कबीले में लोग बहुत ही ज्यादा कम दिखाई दे रहे होते हैं। इसलिए हमें उस्मान साहब बाला खातून और सिपाहियों के साथ कबीले में दाखिल होते हैं और कबीले का मंजर देखकर वो सब सकते में आ जाते हैं। बाला खातून कहती हैं, अल्लाह पाक हमारी मदद फरमा। इसके साथ ही वो सब घोड़ों से उतर जाते हैं और फिर तेजी से जख्मियों के पास जाते हैं। उस्मान साहब एक बच्चे के पास जाकर कहते हैं, इंशाल्लाह तुम ठीक हो जाओगे। ये कहते साथ ही उस्मान साहब उस बच्चे से प्यार करते हैं। जबकि उस बच्चे की गोद में मौजूद बुजुर्ग कहते हैं, हमारी मदद करें उस्मान साहब, हमारी मदद करें। तो उस्मान साहब कहते हैं, हम आपकी मदद करेंगे, फिक्र ना करें। फिर उस्मान साहब सिपाहियों से कहते हैं, सिपाहियों हर चीज की देखभाल करो, सबकी मदद करो। बाला खातून भी जख्मी खातून के पास जाती हैं और उनका हाल अहवाल पूछने के बाद उन्हें पानी पिलाती हैं। उस्मान साहब के सिपाही भी तेजी से तबी इमदाद देने में लग जाते हैं और तुरान कहता है, उसने कबीले का क्या हाल कर दिया। इस पर आइकुत कहता है, फिक्र ना करो भाई, हम यकीनन इसका हिसाब लेंगे। फिर उस्मान साहब बुरान से कहते हैं, कबीले का हाल देखो, खेमों का हाल देखो, कमीने वो किलों की दीवारों पर नहीं आसान हदफ कबीलों पर हमलावर होते हैं। मैं कसम खाता हूँ कि मैं उनको उनके खून में गर्क कर दूंगा। इसके साथ ही उस्मान साहब आगे बढ़कर शोधा के पास आते हैं और शोधा में कम सिन बच्चों को देखकर उस्मान साहब को बहुत ज्यादा दुख होता है। उस्मान साहब बोझल कदमों के साथ उन बच्चों के पास आते हैं और उनसे प्यार करते हैं। फिर कहते हैं, ओह बेटो, ओह मासूमो। इसके साथ ही बाला खातून और सिपाही भी बच्चों के पास बैठ जाते हैं और सबकी आंखें भर आती हैं। उस्मान साहब गुस्से से कहते हैं, गवर्नर वेलिनेस, इसका हिसाब बहुत बुरा होगा, बहुत बुरा। फिर उस्मान साहब जरकुतई से कहते हैं, जरकुतई सिपाही भेजो, हर एक की जरूरत पूरी करो, सबके जख्मों पर मरहम रखो। ये सुनते ही सिपाही वहाँ से चले जाते हैं। उस्मान साहब और बाला खातून हाथ उठाकर दुआ मांगते हैं। उधर गवर्नर वेलिनेस लियो के साथ सुल्तान के दीवान के सामने खड़ा इंतजार कर रहा होता है और उसकी शक्ल से एहसास हो रहा होता है कि वो काफी देर से इंतजार में है। इस लम्हे मावन भिखारियों को लेकर सुल्तान के दीवान में चला जाता है। ये देखकर वेलिनेस लियो से कहता है, ये तुर्क कभी कुछ नहीं भूलते और ये बहुत ज्यादा हसास भी हैं। जवाबन लियो कहता है, अगर वो समझते हैं कि आपकी इज्जत इस तरह बिखर जाएगी, मालूम होता है कि वो कितने कमजोर हैं जनाब। जवाबन वेलिनेस कहता है, इन्हें जवाबी कार्रवाई करने दो, जब मैं मैदान में उतर कर हमला करूंगा इनके पास छुपने के लिए महल नहीं होगा। उधर कारकुन कबीले के खेमे में बेंगिया खातून कहती हैं, वो खून के प्यासे हैं, वो अभी रुक गए हैं लेकिन वो बाज नहीं आएंगे, हम भी नहीं रुकेंगे, हरगिज़ नहीं रुकेंगे। इसलिए में उस्मान साहब खेमे में दाखिल होते हैं और आगे बढ़कर बेटों से खैरियत दरियाफ्त करते हैं। बाला खातून भी आयशा खातून से गले लग जाती हैं और मलून खातून कहती हैं, हम ठीक है जनाब, लेकिन ये कहते साथ ही मलून खातून बेंगिया खातून की जानिब देखती हैं। किसी के कुछ ना बताने पर और अख्तमूर की गैर हाजिरी पर उस्मान साहब एकदम से कहते हैं, अख्तमूर एल्चक वो कहाँ हैं, मगर कोई जवाब नहीं देता। इसलिए हमें कुमराल अब्दाल साथ वाले खेमे से आते हैं और उस्मान साहब उनसे पूछते हैं, कुमराल अब्दाल बताएं कैसी सूरत हाल है। जवाबन कुमराल अब्दाल कहते हैं, अल्लाह के हुक्म से वो अपने पाँव पर खड़ा हो जाएगा जनाब। यह सुनकर सबकी जान में जान पड़ती है और सब इंशाअल्लाह कहते हैं। इसके साथ ही उस्मान साहब उस खेमे की जानिब बढ़ते हुए कहते हैं, मुझे उन्हें देखना है। ये कहते साथ ही उस्मान साहब खेमे में आ जाते हैं जहाँ पे तैमूर की हालत कदरे बेहतर होती है और वो पानी पी रहा होता है। ये देखकर उस्मान साहब एकदम से उसके पास आते हैं तो तैमूर कहता है, चचा मैं अमानत की हिफाजत नहीं कर सका, उन्होंने कत्ल किए, उन्होंने मेरे सामने कत्ल किए, मैं मर भी नहीं सका। तो उस्मान साहब कहते हैं, बेटा ये किस तरह की बातें कर रहे हो, क्या एक सरदार को ऐसी बातें जचती हैं? तुम पहले से ज्यादा मजबूत बनोगे। जब उन्होंने हमें मारने की कोशिश की, अब उनकी जानें लेने का वक्त आ गया है। इसके बाद उस्मान साहब तुरान को आवाज देकर कहते हैं, सदरान को बुलाओ तुरान, मैं जिरका मुनक्किद करूंगा। ये कहते साथ ही उस्मान साहब तैमूर को हौसला देते हैं। उधर कोनिया महल में गवर्नर वेलिनेस सुल्तान के सामने खड़ा होता है और कहता है, सुल्तान हजरत, मैं आपको दोबारा तख्त पर देखकर खुश हूँ, मुबारक हो। जवाबन सुल्तान कहते हैं, मैं आपका शुक्रगुजार हूँ तकफुर। फिर खड़े होकर गुस्से से कहते हैं, लेकिन मैं गुस्सा हूँ। ये सुनकर वेलिनेस कहता है, शायद सरहदी सरजमीन पर जो कुछ हुआ उस वजह से। इस पर सुल्तान आगे बढ़ते हुए कहते हैं, तुर्कमान कबाइल पर हमला करके आने के बाद मुझे मुबारकबाद दे रहे हो, मुझे गलत तस्वर कर रहे हो तकफुर। तो वेलिनेस कहता है, कबीले मुख्तलिफ हैं और रियासतें मुख्तलिफ हैं सुल्तान हजरत, मेरे यहाँ आने की भी यही वजह है। उस्मान भी मेरा दुश्मन है और मैं उसे तबाह कर दूंगा। मैं चाहता हूँ कि आप उसकी फौजी मदद बंद कर दें। इस लम्हे सिगल बानो वहाँ पहुँचती है और कहती है, इन खूनी सरजमीनों पर हर एक को वो नहीं मिलता जो वो तलब करता है। सिगल बानो को देखकर तकफुर कहता
کہتا ہے تم غزن خان؟ تو استقل بانو اس کی بات کرتے ہوئے کہتی ہے رضائی بیٹی ہوں۔ اس پر تکفور ولینس کہتا ہے اگر آپ کی اجازت ہو تو میں وہ بات مکمل کرنا چاہتا ہوں جو سلطان حضرت سے کر رہا تھا۔ استقل بانو کو اشارہ ملنے پر تکفور کہتا ہے سلطان آپ کی سلطنت بہت تازہ ہے اور کونیا کی معاشی حالت بھی خراب ہے، اگر استقل خاتون کی اجازت ہو تو بورسا کونیا کی بہت مدد کرے گا اور اس کے لیے صرف ایک چیز ضروری ہوگی اور وہ عثمان بے کے ساتھ میری ملاقات۔ تو سلطان کہتے ہیں کونیا غربت سے لڑ رہا ہے اور عثمان بے تم سے۔ یہ کہتے ساتھ ہی سلطان جا کر تخت پر بیٹھ جاتے ہیں اور مزید کہتے ہیں تکفور امن ہم سب کی خواہش ہے، جو ضروری ہوگا میں کروں گا، ابھی تم جا سکتے ہو۔ یہ سنتے ساتھ ہی ویلینس دیوان سے باہر لیو کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے یہ ملاقات کا انتظام کرے گا، تم بتاؤ تم نے کیا سیکھا؟ جواباً لیو کہتا ہے میں نے بہت کچھ سیکھا جناب، وہ فوج جو تیار ہو رہی ہے ہتھیار منجنی کے وہ سب عثمان کی طرف جا رہے ہیں۔ تو ویلینس کہتا ہے افسوس وہ بھیج نہیں پائے گا، نیمان کو جلدی سے پیغام بھیجو۔ جبکہ اندر استقل بانو سلطان سے پوچھتی ہے کیا یہ نیمان کے اتحادی تکفور ہے؟ اس پر سلطان ہاں میں اشارہ کرتے ہیں۔ ادھر کارکن قبیلے میں زخمیوں کا علاج ہو رہا ہوتا ہے اور ملعون خاتون بالا خاتون سے کہتی ہیں وہ سانپ اسمیان فرار ہونے میں کامیاب ہو گئی۔ ہاں؟ تو بالا خاتون کہتی ہیں وہ بھاگ گئی لیکن باز نہیں آئے گی۔ پھر الجن کہتی ہے اللہ کا شکر ہے کہ اسمیان چلی گئی اور ہمارا امتحان ختم ہو گیا۔ اس پر بالا خاتون کہتی ہیں وہ جاتے ہیں الجن لیکن امتحان ختم نہیں ہوتے۔ یہ سن کر کرب خاتون کہتی ہیں ترکوں کا امتحان کبھی ختم نہیں ہوتا، ابھی وہ تکفور ہے، وہ حیوان نیمان بھی ہے، اگر وہ بچوں کو مار رہا ہے تو اس کی روح مر چکی ہے۔ یہ سن کر ملعون خاتون کہتی ہیں ان کی باری بھی آئے گی، فکر نہ کریں، معصوموں کی جان لینے والوں کی جان لیے بغیر ہم نہیں رکیں گے۔ پھر بالا خاتون ایک معصوم بچے کو اٹھا کر اس سے پیار کرتے ہوئے کہتی ہیں چلو میں تمہیں تمہاری ماں کے پاس لے چلوں۔ یہ کہتے ساتھ ہی اسے وہاں سے اٹھا کر لے جاتی ہیں۔ اس لمحے ملعون خاتون کو پیٹ میں شدید تکلیف محسوس ہوتی ہے تو کرب خاتون ایک دم سے ان کے پاس آتی ہیں اور پوچھتی ہیں کیا تم ٹھیک ہو؟ جواباً ملعون خاتون کہتی ہیں کرب خاتون میں ابھی تک درد میں ہوں۔ تو کرب خاتون کہتی ہیں سارا دن تکلیف میں رہی، دیکھو کیا تم نے کچھ غلط کیا؟ یہ سن کر ملعون خاتون سوچ میں لگ جاتی ہیں۔ ادھر ہم دیکھتے ہیں کہ عثمان صاحب کے دیوان کے لیے تمام صدران اور سپاہی جمع ہوتے ہیں۔ اس لمحے عثمان صاحب وہاں آتے ہیں اور کہتے ہیں سلطان مسعود تخت پر بیٹھ گئے، ہم ایک بار پھر خوشی محسوس کرنے لگے، لیکن پھر ہم نے قبائل کی خبر سنی، مگر آپ لوگ فکر نہ کریں، ہم سب کا حساب لیں گے، اپنے دلوں میں آگ جلائیں، سلطان مسعود کی طرف سے آنے والی مدد ان سرزمینوں پر ظلم پھیلانے والوں کو تباہ کر دے گی۔ یہ سن کر تمام لوگ انشاءاللہ انشاءاللہ کہتے ہیں اور کونور کہتا ہے مدد آ بھی جائے تو بورسا کے تکفر کو کیسے شکست دے سکتے ہیں؟ پھر سردار اور راز کہتے ہیں کونور ٹھیک کہہ رہا ہے، میں انتقام چاہتا ہوں جناب، لیکن بورسا حاصل نہیں کیا جا سکتا۔ ان کی باتیں سن کر عثمان صاحب گہری سوچ میں پڑ جاتے ہیں اور سردار شاہین پوچھتے ہیں ہم کیا کریں گے جناب؟ کافی دیر سوچ بچار کے بعد عثمان صاحب کہتے ہیں ہمیں تکفور پر حملہ کرنے کے لیے بورسا حاصل کرنے کی ضرورت نہیں، تکفور بازنطینی ہے اور قریب ترین بازنطینی سرزمین کوپرو حصار ہے، حتیٰ کہ وہ ہم پر حملہ کرنے کے لیے وہاں قرارگاہ بنائیں گے۔ اگر ہم کوپرو حصار حاصل کر لیں ہم انہیں بڑا نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ گورنر ویلینس سوچتا ہے کہ وہ ہمیں ختم کر سکتا ہے لیکن اصل خاتمہ اس کا ہوگا، ایک دفعہ سلطان کی طرف سے مدد آ جائے پھر ہم دیکھیں گے۔ اسی لمحے سپاہی بھائی سنگر وہاں آتا ہے اور کہتا ہے جناب مخبروں نے خبر بھیجی ہے سلطان مسعود جو سامان بھیج رہے ہیں وہ نیمان اور گورنر ویلینس نے لے لیا ہے۔ یہ سن کر عثمان صاحب کو بہت غصہ آتا ہے اور وہ کافی زیادہ پریشان بھی ہوتے ہیں۔ ادھر ہم دیکھتے ہیں کہ ویلینس کوپرو حصار کے گورنر کے ساتھ نیمان کے خیمے میں موجود ہوتا ہے اور کہتا ہے ان زمینوں کی قسمت اب ہمارے ہاتھوں میں ہے نیمان، سلطان مسعود کی فوجیں ختم ہو چکی ہیں اور عثمان اب مردہ آدمی ہے۔ یہ کہتے ساتھ ہی ویلینس بیٹھ جاتا ہے تو نیمان کہتا ہے چلو اس موقع کو خوب منائیں۔ پھر ویلینس کہتا ہے کوپرو حصار کا تکفور دوست پیتروس بھی موجود ہے۔ اس لمحے خدمتگار کھانا لے کر وہاں آتے ہیں اور نیمان پیتروس کی جانب دیکھتا ہے تو پیتروس کہتا ہے ویلینس آپ نے مجھے اور کوپرو حصار دونوں کو ایک بہت بڑی مصیبت سے بچا لیا، آپ کا وہاں آنا ہمارے لیے ایک بہت بڑی نعمت تھا، کوپرو حصار آپ کی بدولت بچ گیا، آپ نے ان وحشی ترکوں کو ان کی حد بتا دی۔ جواباً ویلینس کہتا ہے نیمان کے ساتھ ہمارا معاہدہ عثمان کو انجام تک پہنچائے گا۔ اس کے ساتھ ہی نیمان کھانا کھانے لگتا ہے اور ساتھ کہتا ہے عثمان کو کتے کی طرح گھیر لیا گیا ہے، میں اس کے گلے میں پٹا ڈال دوں گا۔ پھر ویلینس کہتا ہے میں نے عثمان کے قبائل پر حملہ کیا، میں نے اس کے لوگوں اور سپاہیوں کو قتل کیا، عثمان اب کچھ نہیں کر سکتا، اس چرواہے کو اب ہم سے اتفاق کرنا ہوگا، وہ ہتھیار ڈال دے گا، میں اسے اپنا غلام بنا دوں گا۔ تو پیتروس کہتا ہے وہ اسی کے مستحق ہیں افندی، غلامی، صرف غلامی۔ یہ سن کر نیمان اٹھ جاتا ہے اور کہتا ہے تو وہ جیت جس کے حق میں تھی وہ اس کا جشن منائیں گے۔ یہ سن کر ویلینس بھی کھڑا ہو جاتا ہے اور نیمان ان دونوں کو گوشت پیش کرتا ہے، پھر وہ تینوں خوش ہوتے ہوئے گوشت کھاتے ہیں اور اپنی فتح کا جشن مناتے ہیں۔ تو ناظرین یہ تھا بولم 126 کا پارٹ 6، اس کے بعد لاسٹ پارٹ ہے جو کچھ دیر بعد انشاءاللہ اپلوڈ کر دیا جائے گا۔ اگر آپ کو یہ